नाज़रीन, ताहम खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इस मौक़िफ़ को यकसर मुस्तरद कर रही है। मुशीर ख़जाना मुज़म्मिल असलम का कहना है कि सूबाई हुकूमत ने वफाक को फ़ंड्स मुंतकिल करने की कोई कमिटमेंट नहीं की, और अगर ऐसी कोई यकीन दहानी कराई गई है तो वफाक इससे मुतालिक दस्तावेजी सबूत सामने लाए। उनके मुताबिक इस हवाले से फैसला साजी का असल आइनी फोरम NFC है, जबकि आइनी तरमीम के बगैर सूबों के हिस्से में किसी किस्म की कटौती मुमकिन नहीं है। उनका कहना था कि बानी PTI के साथ मुलाकात के बगैर वफाक को कोई फंड नहीं दिया जा सकता है। नाज़रीन, सवाल यह है कि क्या सूबों और वफाक के दरमियान माली मामलात पर पैदा होने वाले इख्तलाफात मजीद सियासी कशीदगी को जन्म देंगे, या फिर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जारी राब्ते कौमी मफाहमत और वसीतर सियासी मुज़ाकरात की राह हमवार कर सकेंगे, और क्या मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है? इन्हीं अहम सवालात पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफ़ी जान साहब। बहुत शुक्रिया शफ़ी साहब आपके वक्त का। शफ़ी साहब, क्या बजट जो है वो मुलाकात के साथ आपने तय कर दिया था, फिर अब ग्रांट जो है वो भी बानी के साथ मुलाकात के लिए आपने तय कर दिया है, लेकिन बजट आपने पेश कर दिया है, ग्रांट अभी कहा है कि हम नहीं देंगे जब तक मुलाकात नहीं होती है। तो मुलाकात के लिए को वादा था आपकी जानिब से, ग्रांट के लिए वादा था, तो अब क्या लाया अमल है आप लोगों का? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक बजट का ताल्लुक है तो हमारी ख्वाहिश थी कि हम इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात हो। ये बुनियादी हक भी है CM आफरीदी साहब का और इमरान खान साहब का, क्योंकि तहरीक इंसाफ की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, और बाकी पार्टियां भी जब इस किस्म की डिसीजन लेते हैं तो वो कंसल्ट करते हैं अपनी लीडरशिप से। हम भी कंसल्ट करना चाहते थे इमरान खान साहब से, लेकिन वो मुलाकात नहीं करवाई गई। हमने पिटीशन भी जमा की कि हम बजट के लिए इमरान खान साहब से मिलना चाहते हैं। आफरीदी साहब खुद हाई कोर्ट गए, मुज़म्मिल असलम उनके हमरा थे, लेकिन उस पिटीशन को सुनने वाला जो बेंच था वो भी टूट गया, तो उस पर फैसला नहीं आ सका। फिर हमने अपनी कानूनी माहिरीन की टीम बैठाई, उनसे मशावरत की, हम उनसे 3 दिन बैक टू बैक मीटिंग्स करते रहे। आफरीदी साहब की ज़ाती ख्वाहिश थी कि 3 महीने का बजट पेश किया जाए, लेकिन कानूनी पेचीदगियां जो है वो आड़े आ रही थी, और नॉर्मल हालात भी नहीं है तहरीक इंसाफ के लिए, अदालतों के हवाले से कहें या फिर कानून और आइन के हवाले से कहें। तो फिर ये तमाम तर सिचुएशन जो है ये पार्टी के सामने रखा गया, और पार्टी से राय ली गई कि मुलाकात नहीं करवाई गई, और जो है वो एंड ऑफ द डे पे हम आ चुके हैं, हमारे पास मजीद टाइम नहीं है। तो फिर पार्टी ने फैसला किया कि आप 1 साल का बजट पेश करें। जहां तक ग्रांट का जिक्र आपने किया, तो हमने NSC में बड़ा क्लियर अपना स्टांस लिया था, और हमने वाज़े अल्फाज में वहां कहा था। वहां पे अफरीदी साहब जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा को रिप्रेजेंट कर रहे थे, मुज़म्मिल साहब उनके हमरा थे, कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती तो हम आपको किसी किस्म का ग्रांट नहीं दे सकते, हम किसी किस्म की कटौती को एक्सेप्ट नहीं करेंगे सूबे के फंड से, क्योंकि 175 अरब रुपए की ये बात हो रही है, और इतना बड़ा फैसला CM आफरीदी साहब अकेले नहीं ले सकते। इस ग्रांट को हमने मशरूत किया हुआ है इमरान खान साहब से मुलाकात में इमरान खान साहब के सामने तमाम तर सिचुएशन रखी जाएगी, और वो जो भी फैसला करेंगे मनोअन कबूल होगा। वो अगर नफी करते हैं तो किसी सूरत ये ग्रांट नहीं देंगे, अगर वो हामी भरते हैं तो बिल्कुल हम ग्रांट देने को तैयार हैं। इसमें वफाकी जो बजट है उसमें हमने 1000 अरब से ज़ायद का बाकायदा तौर पर देखा कि सूबों ने यकीन दहानी करवाई कि होगा। उस वक्त यकीन दहानी आपकी तरफ से या कोई ऐसी ना यकीन दहानी, दोनों सूरतों में कुछ ना कुछ तो हुई होगी ना, जिस सूरत में वफाक ने इतनी बड़ी चीज़ बजट में डाल दी है? नहीं जी, उस NEC के इजलास में भी कोई यकीन दहानी नहीं करवाई गई, और अगर आप इजलास का एजेंडा देख लें तो उसमें ऐसी कोई चीज़ थी ही नहीं। हाँ, इस बात का जिक्र जरूर हुआ था, और इस जिक्र पे हमने बड़ा क्लियर स्टांस रखा था कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती हम किसी किस्म का फैसला नहीं कर सकते। सही। अच्छा, दूसरी चीज़ जो हमने ये देखी कि ये बजट जो है वो बाकायदा ये लफ्ज़ था कि स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए ये ग्रांट सूबे देंगे। एक बड़ा अहम मामला है, सिक्योरिटी का है, जो पहले जो चीज़ें सामने आई थी BISP का है, और दीगर 1-2 चीज़ें हैं। तो आप स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए आप इसको सियासी तौर पे नहीं इस्तेमाल कर रहे, हथियार के तौर पे या धमकी के तौर पर कि ये होगा तो हम देंगे, नहीं करवाएंगे मुलाकात तो हम देंगे नहीं। तो मुल्क के लिए जो स्ट्रेटेजिक मकासद है उसको आप अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे? तो क्या कौन इस चीज़ों को इस नहज पे लेके आया है? किसने इमरान खान साहब से मुलाकात बंद करवाई है? क्यों 7 महीनों से इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो रही? क्यों बहनों की मुलाकात बंद है? क्यों वो बेटों से बात नहीं कर पा रहा? क्यों उनकी जो है तबी सहूलत उनको नहीं मिल रही? क्यों आफरीदी साहब पिछले 8 महीनों से उसकी मुलाकात नहीं हो रही? हाई कोर्ट के ऑर्डर्स मौजूद हैं, हाई कोर्ट के ऑर्डर पे क्यों इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही?
پاکستان کی بات ہے، اسٹریٹجک الائنس اسٹریٹجک کی بات ہے، تو بالکل آپ عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں۔ لیکن آپ سے یہ سوال پھر بنتا ہے کہ اگر پہلے بھی ملاقات مہینوں سے وہ کروا نہیں رہے ہیں، آئینی طور پر آپ کا بالکل حق ہے، جو آپ بات کر رہے ہیں ان کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہونی ہے وہ نہیں ہو رہی ہے، وزیر اعلیٰ سے ملاقات نہیں ہو رہی ہے، تو اگر ملاقات پھر بھی نہیں ہوتی تو پھر صوبہ یہ فیصلہ پکا کر رہا ہے کہ وہ گرانٹ کسی صورت بھی وہ نہیں دیں گے، یعنی کٹوتی نہیں ہونے دیں گے۔ دیکھیں ہم نے بڑا کلیئر سٹانس رکھا ہے کہ ملاقات سے ہی مشروط ہے یہ گرانٹ۔ اگر ان کو گرانٹ چاہیے تو ہماری ملاقات کروائیں، ہم یہ سارا معاملہ جو ہے ان کے سامنے رکھیں گے، اور وہ جو بھی فیصلہ لیں گے وہ آپ کے سامنے ہوگا۔ یہی شرط رکھی تھی کہ ملاقات نہیں ہوگی تو ہم بجٹ نہیں پیش کریں گے، اب آپ نے بجٹ پیش کر دیا، اب کہہ رہے ہیں ملاقات نہیں ہوگی تو گرانٹ نہیں دیں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ گرانٹ تو ہمارے پاس ہی ہے نا، تو پھر ہم وہ دیکھیں گے کہ اس وقت وہ دینے، وہ کٹوتی کی بات کر رہے ہیں، واضح الفاظ نہیں تھے لیکن مطلب آپ نے بھی دیکھ لیا کہ وہ کل جو ہے ایئر وے پہ بات کرتے ہیں باقاعدہ کہا کہ گرانٹ تو ہمارے پاس ہی ہے نا۔ رانا صاحب بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں اور ان کو یہ علم ہونا چاہیے کہ گرانٹ جو ہوتا ہے کہ آپ پہلے پیسے جو ہے وہ صوبوں کو منتقل کرتے ہیں، پھر صوبے جو آپ کو گرانٹ دینا چاہتے ہیں تو وہ دوبارہ آپ کو پیسے بھیج دیتے ہیں۔ اگر اب یہ کوئی غیر قانونی غیر آئینی اقدام اٹھائیں گے اور ہمارے پیسوں میں سے یہ خود سے پیسے یا گرانٹ کاٹ لیں گے تو اس کے خلاف بھرپور احتجاج ہوگا، ہر فورم پہ لڑا جائے گا، ہر فورم پہ یہ آواز بلند کی جائے گی۔ اچھا، یہ تو بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا کہ صوبوں کو آپ پہلے منتقل کریں پھر صوبے وہاں سے آپ کو گرانٹ کی صورت میں دیں گے، کیونکہ ایسی کوئی ریت رواج نہ بنا دیا جائے کہ کٹوتی کر کے دیا جائے۔ یہ اب دیکھتے ہیں کہ وفاق اس قسم کا عمل آپ کے حوالے سے کیونکہ آپ نے اعلان نہیں کیا، لیکن ایک چیز جو سہیل آفریدی کے ساتھ ملاقات جو ہوئی تھی وزیر اعظم میں، وہاں پر بھی انہوں نے ملاقات کے لیے کہا تھا، تو یہ بھی خبریں تھیں کہ وزیر اعظم نے کہا کہ ہاں میں آپ کی ملاقات کے لیے بھی بندوبست کرتا ہوں، تو اس کے بعد کوئی دوبارہ سے کوئی رابطہ، کوئی یقین دہانی کہ ملاقات ہو جائے، اور کیونکہ ابھی وقت بھی کم ہے، بجٹ کیونکہ پیرالل چل رہا ہے، اس پہ ڈسکشن اور پھر اس کی منظوری، اور اسی صورت میں ہی گرانٹ کا بھی اعلان ہونا ہے، تو کوئی دوبارہ رابطہ ہوا ہے ملاقات کے حوالے سے ہائی لیول پہ، یعنی کہ وزیر اعظم کی سطح پر؟ کوئی رابطہ نہیں ہوا، اور ہم نے جب بھی عمران خان صاحب کے متعلق ان سے بات کی ہے ہم نے ان کو بے اختیار پایا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک ملک کا وزیر اعظم جب کہتا ہے کہ میں پوچھ کے بتاؤں گا، یا پھر ایک سپیکر جو قومی اسمبلی کا سپیکر ہو اور وہ لیڈر آف اپوزیشن کی جو نوٹیفیکیشن ہے وہ 5 مہینے اس لیے نہیں کرتا کہ مقتدرہ سے حامی نہیں بری جاتی، تو جب اس قسم کے حالات ہوں گے تو ان کے ساتھ کون مذاکرات کرے گا، ان کی باتوں پہ کون یقین کرے گا؟ پچھلے دنوں کچھ خبریں یہ رپورٹ ہو رہی تھی کہ شفا ہاسپٹل میں بیرسٹر گوہر صاحب کی اور سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات خان صاحب کے ساتھ ہوئی ہے، کیا ایسا کوئی ملاقات پچھلے دنوں میں ان کی ہوئی ہے جو ان رپورٹڈ جیسے کہہ لیں، لیکن ملاقات ہوئی ایسی؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ اس کی تصدیق کریں۔ بہاف آف سی ایم سہیل آفریدی صاحب، تو میں اس بات کی کمپلیٹلی تردید کرتا ہوں کہ ان کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور بیرسٹر گوہر صاحب نے خود ہی اس بات کی تردید کر دی ہے۔